बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नई वीडियो में खुश आमदीद। नासिर अमीन ब्लॉगर के साथ मैं हूं प्रोफेसर आज़म सागर। नाज़रीन, आज की ये वीडियो मैं नहीं कर रहा था। मैंने बहुत सोचा और बहुत सोच विचार करने के बाद मैंने ख़ुद को राज़ी किया आज की ये वीडियो करने के लिए, क्योंकि ये वाक़या कुछ ऐसा है कि जिसने भी इस वाक़े को सुना और जिसने भी जो है वो इस आर्टिकल को पढ़ा तो वो एकदम से दंग रह गया। फ़र्स्ट टाइम जब मैंने भी इस वाक़े को पढ़ा, हेडलाइन कुछ इस तरह थी कि फ़ाहिश फ़िल्में देखने की आदी 16 साला लड़की का मकरूह अंजाम। तो अब हर बंदा जो है वो दिलचस्पी इस तरह के जो है वो लाइंस को उसकी दिलचस्पी लेते हुए उसको ओपन तो कर लेता है, लेकिन अंदर से जो बरामद हुआ एकदम से मैं शौक रह गया। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि ऐसा हो सकता है। एक 16 साला लड़की अपने सगे भाई से प्रेग्नेंट हो गई, तो ये कितनी अजीब और कितनी हैरान कर देने वाली बात थी। तो मुझे ये वक्ती तौर पे झूठ लगा। मैंने कहा नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, नहीं ये पॉसिबल नहीं है। तो मैंने जो है वो जब उसको सर्च किया, जब इन्वेस्टिगेशंस की इस हवाले से, तो मुझे लगा, मुझे ये बात मुझ पर जो है वो आश्कार हुई कि ये सच है, ऐसा हुआ है और मुंबई में हुआ है, इंडियन सिटी मुंबई में हुआ है। तो मैंने जो है वो मुख्तलिफ़ वेबसाइट्स का जो है वो डाटा इस हवाले से निकला है। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, द टाइम्स ऑफ इंडिया का ये आर्टिकल है, जिसमें वो लिखते हैं हेडलाइन के तौर पर कि ग्रेटर नोएडा, ये एक हाउसिंग सोसाइटी है मुंबई की, वहाँ का ये इलाका है। 16 ईयर ओल्ड गर्ल प्रेग्नेंट, 12 ईयर ओल्ड ब्रदर बुक्ड फॉर रेप। 16 साल लड़की प्रेग्नेंट हो गई और 12 साल का भाई उसको रेप के केस में गिरफ़्तार कर लिया गया है, उसके अगेंस्ट केस हुआ है। और यहाँ पर एक और वेबसाइट है ओपी इंडिया, ये लिखती है कि मुंबई माइनर बॉय सेंट टू juvenile home after his 16 year old porn addict sister got pregnant by forcing him to have sex with her। ये मुंबई शॉकर है, यहाँ पर मेंस डे आउट के नाम से वेबसाइट है। मुंबई शॉकर लिखता है कि 16 year old porn addict girl forces younger brother for sex against his consent, now pregnant। ये वाक़या हुआ है नाज़रीन। मैं आपको डिटेल से बता देता हूँ कि ये हुआ क्या है। होता ही है कि नाज़रीन, आजकल के दौर में हम अपने बच्चों को मोबाइल तो ले देते हैं, लेकिन हम ये बातें ये देखने से कासर रहते हैं, इस तरफ हम तवज्जो नहीं दे पाते कि हमारे बच्चे क्या सर्च कर रहे हैं, हमारे बच्चे क्या देख रहे हैं, हमारे बच्चों की सर्च हिस्ट्री क्या है, वो किस तरह के लोगों के साथ ताल्लुकात बना रहे हैं इस सोशल दुनिया में, वो किस तरह की कंपनी में जा रहे हैं, सो ऑन, वो क्या देख रहे हैं। तो हम ये सब की जो है वो गौर नहीं करते। तो उनके जो नताइज होते हैं नाज़रीन, वो बहुत ज़्यादा भयानक होते हैं कि जैसा ये हुआ है। मैं आपको बताता हूँ ये हुआ क्या है। ये मुंबई का इलाका है नाज़रीन, जैसे मैंने आपको बताया। तो अब इस इलाके में नाज़रीन एक लड़की है, 16 साला लड़की, और वो लड़की 5 माह की प्रेग्नेंट निकली अपने ही छोटे भाई से, जिसकी उम्र 13 साल थी और वो तीसरी क्लास का बच्चा था। ये लड़की जो है वो 8 क्लासें पढ़ी है और उसके बाद ये अपनी माँ के साथ लोगों के घरों में काम किया करती थी। तो अब पुलिस को ये कॉल मौसूल होती है एक हॉस्पिटल से कि ये लड़की जो है वो 16 साल लड़की प्रेग्नेंट है। तो अब इंडिया में ये कानून है कि 19 साल जो है वो मिनिमम एज है शादी के लिए, और 19 से 21 साल ये मिनिमम एज है इंडिया में जो है वो शादी के लिए। तो जब एक 16 साल की बच्ची प्रेग्नेंट हुई तो डेफ़िनेटली पुलिस भागी इस सारे वाक़े की तरफ इन्वेस्टिगेट करने के लिए। तो जब वहाँ पर जाकर पुलिस ने लड़की का बयान लिया, उससे इन्वेस्टिगेट किया, तो एकदम से शॉक रह गए सारे वहाँ पर मौजूद एहलकार, हैरान और परेशान रह गए कि वो क्या इन्वेस्टिगेट करें। जो लड़की ने जो बातें बताई, जो इंकशाफात किए, वो हैरान कुन थे। उसने बताया कि वो लड़की पोर्न एडिक्ट है, वो फ़ाहिश मवाद देखने की आदी है और वो ख़ुद भी फ़ाहिश मवाद देखा करती थी और अपने छोटे भाई को, 13 साल छोटे भाई को भी ज़बरदस्ती ये चीज़ें दिखाया करती थी। तो जब ये दोनों मिलकर ये चीज़ें देखा करते थे तो उसके बाद उसने अपने छोटे भाई को मजबूर किया अपने साथ जो है वो नाजायज़ ताल्लुकात बनाने के लिए। तो जब उसके भाई ने उसको रजिस्ट किया, इनकार किया, तो उसने अपने भाई को मारा पीटा और उसको ये धमकियाँ लगाईं कि वो ये सारी बातें जो है वो ओपन कर देगी, वो सबको बता देगी। तो मजबूरन जो है वो उसके भाई ने उसके साथ नाजायज़ ताल्लुकात बनाए और उसके नतीजे के तौर पर वो लड़की 5 माह की प्रेग्नेंट हो गई। 5 महीने बाद जाकर ये बात ओपन हुई। वो ये कि ये लड़की जो है वो लोगों के घरों में काम करने जाया करती थी। तो अब उसने जो है वक्तन फ़ौक्तन अपनी माँ को ये बात बताने की कोशिश की, तो उसकी माँ ने उसकी इस बात पर गौर नहीं किया। तो अब वो एक घर में काम करने के लिए गई, तो उसकी मालकिन ने उसकी बॉडी लैंग्वेज को पर जो है वो तवज्जो दी। तो उसने जो है वो उसकी सेहत के बारे में उससे पूछा, तब जाकर ये इंकशाफ हुआ कि वो प्रेग्नेंट है। उसको हॉस्पिटल ले जाया गया और फिर हॉस्पिटल से ये बात कंफर्म हुई। फिर उन्होंने जो है वो पुलिस को कॉल की, तो फिर ये सारी बातें जो है वो सामने आईं, तब जाकर ये अक़दा खुला।
تو پولیس نے اس لڑکی کا بیان لینے کے بعد جب اس کے چھوٹے بھائی سے یہ پوچھا تو اس نے اس بات کی تصدیق کی باقاعدہ کہ میری بہن جو ہے وہ فحش مواد دیکھنے کی عادی ہے اور وہ مجھے بھی اپنے ساتھ زبردستی یہ فحش مواد دکھایا کرتی تھی، تو میرے انکار کرنے پر، میرے ریزسٹ کرنے پر وہ مجھے مارا پیٹا کرتی اور مجھے دھمکیاں دیا کرتی کہ وہ یہ ساری باتیں اوپن کر دے گی اور اس کی عزت کی دھجیاں بکھیر دے گی۔ اس کے مطابق کہ وہ ڈر گیا تھا کہ کہیں یہ ساری بات اوپن نہ ہو جائے اور مجھے جو ہے وہ میرے بڑوں سے مار پڑے گی، تو ان ساری باتوں کے خوف کی وجہ سے اب جو ہے وہ ان کا آپس میں ناجائز تعلقات انہوں نے بنایا۔ تو یہ ویڈیو ناظرین کرتے ہوئے میں اس لیے گھبرا رہا تھا، میں شرما رہا تھا کہ اس طرح کی باتیں، کیونکہ یہ دنیا میں کہیں بھی نہیں ہوتا ناظرین۔ دنیا کا ہر مذہب جو ہے وہ اس کو رزسٹ کرتا ہے، بھلے وہ مذہب اسلام ہو، وہ ہندوازم ہو، وہ مسیحیت ہو، وہ یہودی ہوں، دنیا کے ہر مذہب، جتنے بھی اس کے علاوہ مذہب پائے جاتے ہیں، سبھی میں سسٹر اور بردر کا جو آپس میں ریلیشن ہوتا ہے وہ بہت پاک اور بہت عظیم ریلیشن ہوتا ہے۔ کوئی بھی مذہب جو ہے وہ اس بات کو جنسی تعلقات بنانے کو الاؤ نہیں کرتا۔ تو جب یہ واقعہ ہوا تو ناظرین ایک دم سے یہ واقعہ پوری دنیا میں پھیل گیا اور ہر طرف جو ہے وہ اس واقعے کے حوالے سے باتیں ہونا شروع ہو گئیں کہ ہاؤ اٹ کین بی پاسبل۔ تو مختلف لوگ جو ہیں وہ اس حوالے سے مختلف اپنی رائے دے رہے ہیں۔ تو میں اس پر اس لیے ویڈیو بنانا چاہتا تھا، اس لیے اس موضوع پر بات کرنا چاہتا تھا کہ یہ واقعہ ناظرین بڑا ہی دل دہلا دینے والا اور بڑا ہی افسوسناک ہے کہ پورن ایڈکشن جو ہے وہ اتنی بری چیز ہے کہ بہن اور بھائی کے آپس کے رشتے میں جو ایک خاص جو ہے وہ خلا ہوتا ہے، جو ایک خاص ایک تقدس ہوتا ہے اس رشتے کا، اس تقدس کو اس چیز نے بالکل ختم کر دیا۔ ہمارے اس معاشرے میں، بھلے وہ پاکستان کا معاشرہ ہو یا بھلے وہ انڈیا کا معاشرہ ہو یا پھر ہمارے اس طرح کے معاشرے میں، یہ چیزیں جو ہیں وہ آج سے چند سال پیچھے چلے جاؤ تو ایزیلی اویلیبل نہیں ہوتی تھی، لیکن اب جو ہے وہ ایک ٹچ پر، ایک کلک کرنے پر سارا کچھ بڑی آسانی سے مل جاتا ہے۔ حکومت نے جو ہے وہ یہ سب کچھ بین بھی کیا، لیکن اس کے بعد بھی یہ بہت ایزی ایکسیس ہے، بہت سارے ایسے سافٹ ویئرز مل جاتے ہیں کہ جس کے ساتھ آپ بڑی ایزیلی جو ہے وہ ایکسیس کر سکتے ہیں۔ تو میرا یہ ویڈیو کرنے کا مقصد تھا کہ ان ساری باتوں کو روکنے کے لیے، یہ ساری چیزیں روکنے کے لیے حکومت کو میدان میں آنا ہوگا، بڑی اسٹرکٹ جو ہے وہ پالیسیز بنانی ہوگی تاکہ انٹرنیٹ سے یا پھر پاکستان میں یا انڈیا میں جو براؤزرز استعمال کیے جاتے ہیں ان کو اس طرح کی گھٹیا مواد سے پاک کیا جائے، صاف کیا جائے، کیونکہ جب ہم موبائل اپنے بچوں کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں تو پھر ان کے ہاتھ میں ایک پوری دنیا ہوتی ہے، وہ جو چاہیں دیکھیں، وہ جو چاہیں سرچ کریں، اور ہماری والدین کی یہ کمزوری ہوتی ہے کہ ہم جو ہے وہ اپنے بچوں پر توجہ نہیں دیتے کہ وہ کیا چیزیں دیکھ رہے ہیں، وہ کس طرف جا رہے ہیں، وہ کون سی چیزوں میں دلچسپی لے رہے ہیں، اور پھر اس کے نتائج جو نکلتے ہیں وہ اس طرح کے بھیانک نتائج نکلتے ہیں، اور پھر جس وجہ سے پوری جو ہے وہ پوری دنیا میں والدین کو شرمندگی کا باعث بننا پڑتا ہے۔ اب یہ واقعہ ناظرین اپنی نوعیت کا انتہائی مکروہ اور انتہائی گھنونا واقعہ ہے۔ آپ امیجن کر کے دیکھیں، ایک بہن کا اپنے سگے بھائی کے ساتھ ناجائز تعلق، اور پھر جو ہے وہ 5 مہینے کی پریگننسی، یہ چھوٹی سی بات نہیں ہے ناظرین، یہ بہت بڑی بات ہے اور شرم کا مقام ہے۔ تو اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی۔ میں نے جو ہے وہ مختلف ذرائع سے کنفرم کرنے کے بعد یہ ویڈیو کی، کیونکہ میں نہیں چاہتا تھا کہ یہ اس طرح کی بات میں کر دوں کہ جس وجہ سے مجھے خود بھی بعد میں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے۔ تو جب تک مجھے یہ کنفرم نہیں ہو گیا تب تک میں نے اس پر ویڈیو نہیں کی۔ یہ 1 ہفتہ پہلے کا واقعہ ہے اور آج میں اس پر ویڈیو کر رہا ہوں۔ تو آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر کوئی دوست جو ہے وہ تسلی کرنا چاہے، کنفرمیشن چاہے، تو وہ جو ہے وہ ٹائمز آف انڈیا یا پھر او پی انڈیا، چونکہ یہ انڈیا کا واقعہ ہے، یہ مینس ڈے آؤٹ ویب سائٹ ان سب کو جو ہے وہ سرچ کر کے دیکھ لے، حقائق ان کے سامنے آ جائیں گے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو کو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں، اور مناسب سمجھو تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ ظاہر ہونے والے بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ تمام لیٹسٹ انفارمیشن اور بے باک تجزیے بر وقت آپ لوگوں تک پہنچ پائیں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے اس دوست پروفیسر اعظم ساگر کو دیجیے اجازت۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔